प्यारे अजीज दोस्तों, आप लोगों ने अक्सर अपने आसपास में देखा होगा कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो रातों रात अमीर हो जाते हैं। रातों रात न जाने उन्हें कहां से इतनी दौलत मिल जाती है। मैं आपको बता दूं कि इसका राज जो है वो सूरह कौसर के अंदर छुपा हुआ है। प्यारे अजीज दोस्तों, बेतहाशा दौलत पाने, बेतहाशा रिज्क पाने, जल्द अमीर होने और जल्द से जल्द अपनी गरीबी को दूर करने, अपनी कमाइयों में बेतहाशा बरकत के लिए, अपने घर के अंदर बेशुमार दौलत आने के लिए जो अक्सर सबसे ज़्यादा वजीफ़े पढ़े जाते हैं, उन वजीफ़ों में सबसे पहले अगर किसी वजीफ़े का जिक्र होता है तो वो सूरह कौसर का वजीफ़ा है। उन्हीं वजीफ़ों में से आज हम आपको सूरह कौसर का वो वजीफ़ा बताने वाले हैं जिसको अगर आप लोगों ने कुछ दिन पढ़ लिया, प्यारे अजीज दोस्तों ध्यान से सुने कि अगर आप लोगों ने कुछ दिन पढ़ लिया तो यकीनन आप लोगों की हालत कुछ दिनों में ही कुछ से कुछ हो जाएगी। इस वजीफे को पढ़ने से इंशाअल्लाह आप लोगों का मुकद्दर सबर जाएगा। प्यारे अजीज दोस्तों, सूरह कौसर के इस मुबारक वजीफे से लोगों को लाखों करोड़ों रुपए के फायदे नसीब होते हैं। जिनके काम नहीं बनते हैं वो अगर इस वजीफे को पढ़े तो उनके काम बनते चले जाते हैं। अगर कोई इंसान अपने कारोबार के दौरान इस वजीफे को पढ़े तो उसके कारोबार में ऐसी तरक्की आती है जो उसने कभी सोची भी ना हो। और इस सूरह कौसर के वजीफे की बरकत से अल्लाह ताला आपको ऐसी जगह से रिज्क की दौलत अता फरमाएगा जहां से आपने कभी गुमान भी न किया हो। यानी आपको ऐसी जगह से दौलत की मदद हासिल होगी जहां से आपने कभी सोचा भी ना हो। बस आप सभी लोगों से गुजारिश है, वीडियो पर एक लाइक जरूर कर दें और सबाब की नीयत से इस वीडियो को आगे शेयर करें। प्यारे अजीज़ान ग्रामीन, अगर आप लोग बेशुमार दौलत पाने का अमल या वजीफ़ा ढूंढ रहे हैं तो आपको सूरह कौसर के वजीफ़े से ज़्यादा बेहतर और ताकतवर वजीफ़ा कहीं नहीं मिलेगा। इस वजीफ़े के अंदर इतनी ताकत है कि आप इसकी बरकत से अल्लाह से गैब से बेशुमार दौलत हासिल कर सकते हैं। तो अगर आप लोग अपने आप को तंगदस्ती, गरीबी, मुफलिसी और कर्जदारी से बचाना चाहते हैं, अपने घर कारोबार में बरकत लाना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है जितने लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं तो अपनी रहमत से सबकी तमाम परेशानियों को दूर फरमा। ये वजीफ़ा प्यारे अजीज़ान ग्रामीन बहुत छोटा सा वजीफ़ा है, कोई भी इंसान आसानी से कर सकता है। आपको ये वजीफ़ा सुबह में सोकर उठने के बाद करना है, यानी कि काम, कारोबार, दुकान या नौकरी या जॉब पर जाने से पहले। जैसे ही आप लोग सुबह में सोकर उठें तो सबसे पहले आप वुज़ू बना लीजिए। वुज़ू बनाने के बाद में 3 मरतबा शुरू में आप लोग दुरूद पाक पढ़िए। उसके बाद में सूरह कौसर को 41 बार पढ़िए। सूरह कौसर अपनी स्क्रीन पर देखिए, याद नहीं है तो आप लोग देखकर पढ़ सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना आतैना कल कौसर फसल्ली रब्बिका वनहर इन्ना शानियाका हुवल अबतर। 41 मरतबा सूरह कौसर को पढ़िए। उसके बाद 3 मरतबा आखिर में वही दुरूद पाक पढ़िए जो आपने शुरू में पढ़ा था। वजीफ़ा मुकम्मल होने के बाद में दुरूद पाक जो आखिर में पढ़ लिया उसके बाद में अपने सीने पर दम कीजिए, यानी कि अपने सीने पर फूंक लीजिए। उसके बाद अल्लाह से अपने रिज्क, कारोबार, घर, दुकान में बरकत की दुआ मांगिए। याद रखें, ये वजीफ़ा आपको सोकर उठते ही करना है, यानी कि सुबह में। चाहे आप लोग 8 बजे उठें, चाहे आप फजर के बाद उठें, चाहे आप लोग 10 बजे उठें, 11 बजे उठें, जब भी सोकर उठेंगे तो आप लोगों को कोई काम नहीं करना है। सबसे पहले इस मुबारक वजीफ़े को पढ़ लेना है, उसके बाद में आप लोग अपने काम करें। इसी तरीके से रोज़ाना आप इस वजीफ़े को किया करें, इसे अपनी ज़िंदगी की आदत बना लें। इंशाअल्लाह चंद दिनों में आप लोगों की तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। रिज्क, कारोबार में बेशुमार बरकत होगी। दुकान में अगर काम नहीं है, दुकान में अगर ग्राहक नहीं आते तो इंशाअल्लाह आप लोग खुद मौजज़े इस वजीफ़े के अपनी आंखों से देखेंगे। प्यारे अज़ीज़ान ग्रामीन, जब भी तंगदस्ती के आप लोग तंगदस्ती से निजात के, या फिर घर कारोबार में बेशुमार बरकत के, या दुकान में बेशुमार बरकत के, या फिर जल्द दौलत पाने के, जल्द दौलतमंद होने के वजीफ़े या दुआएं पढ़ा करें तो उस
اس کے ساتھ ساتھ میں تنگدستی سے نجات کے اور گھر کے اندر بے برکتی سے نجات کے جو کچھ اسباب ہیں ان کو بھی ضرور اپنے دماغ میں رکھا کریں۔ یعنی کہ کچھ ایسے کام بھی ہیں ہماری روزمرہ کی زندگی میں جن کو کرنے سے ہمارے گھروں کے اندر بے برکتی آتی ہے، جن کو کرنے سے ہمارے گھر کے اندر غریبی داخل ہوتی ہے۔ ہمیں ان کاموں سے بھی بچنا چاہیے۔ ان کاموں میں کچھ پوائنٹ میں نے آپ لوگوں کے لیے نوٹ کیے ہیں، ان کو ضرور سماپت کر لیں۔ نمبر 1، غسل خانے یعنی کہ باتھ روم میں کبھی بھی پیشاب نہ کریں۔ نمبر 2، ٹوٹے برتن کا استعمال کبھی بھی نہ کریں۔ نمبر 3، عزیز کوئی دوست یا رشتہ دار جب بھی آپ کے گھر پر آئے تو اس کے ساتھ میں بدسلوکی نہ کریں۔ نمبر 4، حرام کاری اور زنا کرنے سے بھی تنگدستی آتی ہے۔ نمبر 5، کمائی سے زیادہ خرچ کرنے سے بھی بے برکتی آتی ہے۔ نمبر 6، دانت سے ناخن کبھی نہ کاٹیں، یہ آپ کے گھر میں بہت بڑی بے برکتی لا سکتا ہے۔ نمبر 7، کبھی بھی دانتوں سے روٹی کو نوچ کر نہ کھائیں۔ آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے 2 ہاتھ دیے ہیں، ہاتھوں سے توڑ کر روٹی کو کھائیں۔ بے وضو پیارے عزیزان گرامین قرآن شریف کو چھونے سے بھی تنگدستی آتی ہے۔ گھر کے اندر قرآن شریف کا لمبے سمے تک نہ پڑھے جانا، اس سے بھی گھر کے اندر بے برکتی آتی ہے۔ پیشاب کرتے وقت موبائل چلانے سے یا پھر موبائل پر بات کرنے سے یا کسی سے بات چیت کرنے سے گھر کے اندر تنگدستی آتی ہے۔ کبھی بھی اپنے گھر کے اندر اپنی اولاد کو نہ کوسیں، کیونکہ اس سے بھی آپ کے گھر کے اندر تنگدستی داخل ہوتی ہے۔ ایک اور بڑی وجہ ہے کہ صبح سورج نکلتے وقت تک سوتے رہنا۔ پیارے عزیزان گرامین، یہ تنگدستی کی بڑی نشانی ہے۔ قبرستان کبھی بھی جائیں تو وہاں پر ہنسے نہیں، اس سے بھی گھر کے اندر تنگدستی داخل ہوتی ہے۔ ٹوٹی ہوئی کنگھی یا کنگے کا استعمال کرنے سے بھی غریبی آتی ہے۔ گھر کے اندر کہیں پر بھی گھر میں کوڑا جمع کرنے سے، یعنی کہ کہیں پر تھوڑی سی جھاڑو لگائی اور اس کوڑے کو گھر سے باہر نہیں پھینکا بلکہ اپنے گھر میں ہی کسی کونے کوچے میں ڈال دیا، اس سے بھی گھر کے اندر تنگدستی داخل ہوتی ہے۔ مغرب اور عشاء کے درمیان سونے سے، جو شام کا ٹائم ہوتا ہے اس وقت میں سونے سے بھی گھر کے اندر بڑی تنگدستی داخل ہوتی ہے۔ جب بھی گھر میں کبھی مہمان آتے ہیں تو مہمان کے آنے پر خوش نہ ہونے سے بھی گھر کے اندر تنگدستی داخل ہوتی ہے۔ 40 دن سے زیادہ زیر ناف کے بالوں کو نہ کاٹنے سے بھی گھر کے اندر تنگدستی آتی ہے۔ پیارے عزیزان گرامین، یہ وہ اوصاف ہیں جو تنگدستی کی بڑی نشانیاں ہیں۔ ان کو کرنے سے گھر کے اندر، کاروبار کے اندر یا دنیا کا کوئی بھی آپ کام کرتے ہوں، اگر ان میں سے ایک بھی نشانی پر اگر آپ کھرے اترتے ہیں، یعنی کہ ایک بھی کام کو آپ کرتے ہیں، تو آپ لوگ دنیا کا کوئی سا بھی وظیفہ، کوئی سا بھی دعا پڑھ لیجئے، آپ لوگوں کو اس میں کامیابی نہیں پا سکتے، آپ کبھی بھی دولت مند نہیں بن سکتے۔ لہٰذا معلوم یہ ہوتا ہے کہ ہمیں رزق پانے کے وظیفے، دولت مند ہونے کے وظیفے پڑھنے کے ساتھ ساتھ ان ضروری کاموں پر بھی دھیان رکھنا ہے، کہیں ہمارے گھر میں بھی یہ کام تو نہیں ہو رہے ہیں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ان کاموں سے بچیں، اس کے بعد میں جو وظیفے دعائیں ہیں ان کو پڑھیں اور اس کے بعد اپنی زندگی میں موج سے دیکھیں۔ پھر ایسا ہو ہی نہیں سکتا پیارے عزیزان گرامین کہ آپ لوگ دولت مند نہ ہوں، آپ کو رزق نہ ملے۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ سبھی لوگوں کو سمجھ آیا ہو۔ ویڈیو پر ایک لائک ضرور کر دیں اور ثواب کی نیت سے ویڈیو کو آگے شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔